अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। मुज़ाहिर नकवी सुप्रीम कोर्ट से इस्तीफ़ा दे के जा चुके हैं और अब उसके बाद की सूरत हाल ये है कि आज जुडिशल कौंसिल का एक इजलास होने जा रहा है और इस इजलास में क्या हो सकता है ये तो इजलास की प्रोसीडिंग के बाद ही चीज़ें क्लियर होंगी। लेकिन एक चीज़ बहरहाल बहुत अहम है कि एक जज अगर वो मिसकंडक्ट पे निकाला जाए या एक जज जिसको ये महसूस हो कि उसकी पेंशन मरात ये चीज़ें बच सकती हैं तो वो इस्तीफ़ा दे के निकल जाए, तो ऐसी सूरत हाल में आगे क्या तरीक़ाकार होना चाहिए, ये वो सवाल है जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा इस वक्त बहस हो रही है। और ये बात की जा रही है कि जब एक सियासतदान के हवाले से केस हो तो यही अदालतें, यही जजेस न सिर्फ उन सियासतदानों को नाअहल करती हैं बल्कि उनको जेलों में भी डालती हैं। लेकिन जब अपने साथी जज की बारी आई तो सिर्फ इस हद तक क्यों महदूद रहा जाता है कि सिर्फ आपने इस्तीफ़ा दिया और आपने मरात इंजॉय की सारी ज़िंदगी तक, सरकारी नौकर भी मिल गए, गाड़ियाँ भी मिल गई, बिजली भी मिल गई, पानी भी मिल गया सरकार का, और फिर यूँ जो प्लॉट्स वगैरह लिए वो भी बच गए। तो बहरहाल ये वो बुनियादी सवाल है जिसके ऊपर हो सकता है आने वाले वक्त में हमें जुडिशरी के हवाले से कोई अहम असूल जो है वो तय हुआ मिले। इस वक्त मियाँ दाऊद साहब जो मेन कंप्लेनेंट थे जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के ख़िलाफ़, वो हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे हम डिस्कशन करते हैं, लेकिन उससे पहले आपको एक अपडेट ये ज़रूर देते हैं कि सदर मुमलिकत ने मुज़ाहिर नकवी का इस्तीफ़ा जो है वो कबूल कर लिया है, तो अब वो सुप्रीम कोर्ट के जज नहीं रहे। तो मियाँ दाऊद साहब, आपकी कंप्लेंट थी मरकज़ी, आप आए और फिर पूरा प्रोसेस चला आगे सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में, और जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साहब को शायद जब ये महसूस हुआ कि उनके अपने दिफा में कुछ नहीं है तो उन्होंने रिज़ाइन देना ही मुनासिब समझा और पेंशन बचाना जो है उन्होंने इसको तरजीह दी। तो क्या समझते हैं, क्या बस ये काफ़ी है कि एक जज पेंशन दे और बस निकल जाए? नहीं, ये काफ़ी नहीं है, बिल्कुल भी काफ़ी नहीं है। और ये पहली दफ़ा देखने में आ रहा है कि पूरे पाकिस्तान में लोग इस बात के ऊपर इस बात का मुतालबा कर रहे हैं कि अगर एक जज के ऊपर करप्शन के संगीन इल्ज़ामात लगे, आमदन से ज़ायद असासाजात के इल्ज़ामात लगे, उसके अलानिया और गैर अलानिया जो दौलत है वो तकरीबन 3 अरब रुपए के करीब बनती है, तो ये तो नहीं हो सकता कि अब आप उसको आसानी से फ़रार का रास्ता दे दें। जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साहब का केस ओपन एंड शट और सारा डॉक्यूमेंटेड केस है, और अब अगर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल और सुप्रीम कोर्ट जो है वो इसके ऊपर आगे फर्दर प्रोसीड नहीं करती तो सुप्रीम कोर्ट की अपनी साख के ऊपर सवाल उठेंगे कि जब अपने जज की बारी आई है तो सुप्रीम कोर्ट जो है या सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो है वो टेक्निकल चीज़ों की आड़ में छुप रही है कि जी रिटायर्ड जज के खिलाफ हम कार्रवाई नहीं कर सकते, हमारे हाथ बंधे हुए हैं। ये कतन आइन की मंशा नहीं है, ये कतन सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की मंशा नहीं है, और ये एक तयशुदा असूल है 1964 से। सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला मौजूद है कि नो वन कैन बी अ बेनिफिशियल फ्रॉम हिज ओन रॉन्ग, यानी कि अगर किसी बंदे ने अपनी कोई गलती की है तो उसको फायदा नहीं दिया जा सकता, जिस तरीके से जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब को ने फायदा लेने की कोशिश की है। ये मैं ये समझता हूं कि आइन के आर्टिकल 25 की खिलाफ वर्जी होगी अगर जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के आमदन से ज़ायद असासाजात की तहकीकात नहीं होती तो। क्योंकि एक मिसाल अगर आप सेंट जॉन्स पार्क कैंट की प्रॉपर्टी की सिर्फ ले लें तो उस प्रॉपर्टी को लेने में जो गैर कानूनी असर रसूख इस्तेमाल किया जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने, उसका तो उन्होंने एतराफ़ कर लिया और अपने तहरीरी जवाब में एतराफ़ कर लिया जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के, और वो डॉक्यूमेंटेड केस है। 2012 में उस बिस्मा वारसी का केस जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब की अदालत में आया, वो मुसद्दका रिकॉर्ड मौजूद है। उसी खातून की प्रॉपर्टी 2022 में जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साहब खरीद रहे हैं, ये मुसद्दका रिकॉर्ड मौजूद है। उसी प्रॉपर्टी को जब खरीदारी का अमल कर रहे हैं तो उनके नाबालग बच्चों से खरीद रहे हैं, ये भी जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने अपने जवाब में एतराफ़ कर लिया। जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने तो यहाँ तक एतराफ़ कर लिया कि जब मैंने उस प्रॉपर्टी को खरीदने के लिए गुफ्तगू शुरू की, मामला शुरू की, उस वक्त मैंने FRC भी देखा, तो उस FRC में तो उस वक्त वो बच्चे नाबालग थे और 2 बच्चे बीच में थे ही नहीं, जो बच्चा FRC में मौजूद था वो भी नाबालग था। तो इतनी ज्यादा ओपन एंड शट किस्म की 2 नंबरी का एतराफ़ करने के बावजूद अगर जज चला जाता है तो ये पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क होगा
جس میں ایک کرپٹ جج جو ہے، بلکہ کرپٹ نہیں، عدالتی تاریخ کا کرپٹ ترین جج جو ہے، وہ ایک ٹیکنیکل طریقے سے اپنی پینشن بچانے کے لیے بھاگ گیا اور کوئی اس کو پکڑ نہیں سکتا۔ اچھا میاں صاحب یہ بتائیں کہ کیا سمجھتے ہیں کون کون سے ایسے فورمز یا ادارے ہیں جو اگر چاہیں تو وہ اس ایشو پہ انویسٹیگیٹ کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، آئینی طور کے اوپر اور قانونی طور کے اوپر تمام پبلک آفس ہولڈر جو ہیں وہ نیب کی ڈیفینیشن میں آتے ہیں، پریونشن آف اینٹی کرپشن ایکٹ کی ڈیفینیشن میں آتے ہیں، اور ان کے خلاف کاروائی ہو سکتی ہے۔ اگر اینٹی کرپشن جو ہے وہ سابق ایم این اے کے خلاف، سٹنگ ایم این اے کے خلاف کاروائی کر سکتا ہے، نیب جو ہے وہ سابق ایم این اے، سٹنگ ایم این اے، جرنیلوں کے خلاف کاروائی کر سکتا ہے، تو کسی جج کے خلاف کاروائی کیوں نہیں کر سکتا؟ لیکن میں بطور وکیل یہ سمجھتا ہوں کہ عدلیہ کے ادارے کا تحفظ، آزادی اور مضبوطی برقرار رہ جائے گی اگر سپریم جوڈیشل کونسل اپنے رولز کو امینڈ کر کے، سپریم کورٹ اپنے سپریم جوڈیشل کونسل کے رولز کو امینڈ کر کے اس بات کو اپنے پاس رکھ لے اور اس کی انویسٹیگیشن کر کے جو ہے وہ اپنی ریکمنڈیشن جو آگے صدر مملکت کو بھیجے۔ لیکن اس کے باوجود میں یہ سمجھتا ہوں چاہے سپریم کورٹ یہ کر لے، پوری دنیا میں یہ ہوتا ہے، ہم آئے دن انٹرنیشنل میڈیا کی خبریں جو وہ پڑھتے رہتے ہیں کہ ایک کرپٹ جج جو ہے جب وہ پکڑا گیا تو اس کو گھسیٹ کر جو ہے عدالت سے نکالا گیا۔ تو پاکستان کے جج کوئی آسمانی مخلوق تھوڑی ہیں کہ جب وہ کرپشن کرتے ہوئے رنگے ہاتھوں پکڑے جائیں تو ان کو گھسیٹ کر نہ نکالا جائے۔ ان کے خلاف بھی نیب کو چاہیے کہ وہ کاروائی کرے۔ میری رائے کے مطابق تو نیب بھی یہ اختیار رکھتا ہے اور اینٹی کرپشن بھی یہ اختیار رکھتا ہے کہ اگر کسی جج کی آمدن سے زائد اثاثہ جات کے اور کرپشن کے معاملات ٹھوس ثبوتوں کے ساتھ سامنے آ گئے تو پھر ان کے خلاف کاروائی ہو سکتی ہے۔ اچھا یہ بتائیں کوئی ایسا پریسیڈنٹ ہے کہ ایک جج جب چلا جائے تو اس کے خلاف پروسیڈنگ ہو سکتی ہے؟ اس پہ کوئی عدالتی مثال ہو جس میں سپریم کورٹ نے خود کوئی اصول طے کیا ہو؟ سپریم کورٹ نے آج کی تاریخ تک ایسا کوئی اصول طے نہیں کیا۔ یہ اصول ضرور طے کیا جسٹس اعجاز الحسن صاحب اور جسٹس منیب اختر صاحب کی ایک ججمنٹ موجود ہے PLD 2023 سپریم کورٹ پیج 510، جس میں یہ مطالبہ کیا گیا تھا کہ ریٹائرڈ ججز کے خلاف کاروائی کی جائے۔ تو سپریم کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے یہ ججمنٹ دے دی کہ چونکہ وہ ریٹائرڈ ہو گئے ہیں اس لیے ہم کاروائی نہیں کر سکتے، اور سپریم جوڈیشل کونسل کے رولز میں بھی یہ بات نہیں لکھی ہوئی، اس لیے اس 2 رکنی بینچ نے شاید وہ ثاقب نثار والا ایشو، جی ثاقب نثار صاحب والا ایشو تھا، اور اس ججمنٹ میں سپریم کورٹ نے سپریم جوڈیشل کونسل کو یہ سجیشن دی کہ آپ خود اپنے طور کے اوپر اس کے رولز کو امینڈ کرنا چاہتے ہیں تو سپریم کورٹ کر سکتی ہے، اور نہ بھی یہ سجیشن ہو پھر بھی سپریم جوڈیشل کونسل اپنے یہ رولز امینڈ کر سکتی ہے۔ اور یہ دیکھیے، اگر یہ امینڈمنٹ ہو بھی جاتی ہے تو پھر بھی سپریم جوڈیشل کونسل کا رول کیا ہے؟ ریکمنڈیشن کا رول ہے، وہ ریکمینڈ کر دے گی۔ جب وہ ریکمنڈیشن کرے گی تو پھر اس کے آگے پھر انویسٹیگیشن ایجنسیز کا کردار جو ہے وہ شروع ہوگا، اور یہ ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ میاں داؤد صاحب، کافی انفارمیٹیو گفتگو آپ نے سنی، اور جیسے کہ میاں داؤد صاحب نے بتایا کہ ایک فیصلہ موجود ہے جس میں سپریم کورٹ یہ اصول طے کر چکی ہے کہ اگر سپریم جوڈیشل کونسل چاہے تو وہ اپنے طور کے اوپر قانون میں تبدیلی کر کے ریٹائرڈ ججز کا بھی احتساب کر سکتی ہے۔ تو اب یہ کونسل پہ ہے یا سپریم کورٹ آف پاکستان پہ ہے کہ وہ کس طرح سے اس ایشو کو آگے لے کر چلتی ہے۔ لیکن بہرحال جوڈیشری میں ہم نے کئی مواقعوں کے اوپر یہ دیکھا کہ یہ ڈسکشن زیر بحث رہی، بالخصوص نیب ترامیم کیس میں جسٹس منصور علی شاہ بار بار ایک سوال ضرور کرتے رہے کہ جب ایک جج کرپشن پہ نکالا جائے یا کرپشن کی درخواستیں اس کے خلاف ہوں، کمپلینٹس ہوں، اور وہ چلا جائے تو اس کے بعد اگر وہ ریٹائر ہو جاتا ہے یا استعفیٰ دے دیتا ہے تو نیب اس کے خلاف کیوں انویسٹیگیٹ نہیں کر سکتی؟ یہ وہ سوال ہیں جو پاکستان کی عدالتی تاریخ میں ایک نئی سمت طے کر سکتے ہیں۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جسے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔